जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से ऑर्डर ऑफ इन द हाउस कराएं जनाब, मैं बात करना चाहता हूँ। मेरे पास बाद आपको मौका देंगे मुख्तरमा। जी जी नहीं वो हो गया जनाब स्पीकर। वो आप शफकत साहब ने बोला। जी जनाब स्पीकर, मेरी गुजारिश ये है जनाब की वसातत से तमाम मेंबरान को, इधर से भी और उधर वालों को भी, देखिए जब आपने फ्लोर दिया है तो एक बात की है जनाब किबला खुर्शीद शाह साहब ने, उनके जवाब में मोहतरम वजीर साहब ने ये फरमाया। आपको मौका देता हूँ, फिर आप बात कर लेना प्लीज। नहीं अभी वो बात करें, इसके बाद आपको जनाब स्पीकर नेक्स्ट आपको रिस्पॉन्ड आप प्लीज। जी मोहतरम मिनिस्टर साहब, इसके बाद मैं बात कर लूं तो जरूर आप जरूर बात करें। जनाब स्पीकर, मैं ये गुजारिश करने चाहता हूं जनाब से कि हमारे ऑनरेबल मेंबर खुर्शीद शाह साहब ने एक वाकये की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करवाई। एक ऐसा वाकया जो पाकिस्तान की 70 साला तारीख में पहले नहीं हुआ। किसी स्पीकर को इस तरह बेआबरू करके, इस तरह उनको बेइज्जत करके, घसीट कर जिस तरह ले जाया गया, अरेस्ट किया गया, वो एक नुक्ता था। मैं एहतराम है मुझे जनाब वजीर साहब का, जिन्होंने उठ के जवाब दिया। बहुत लंबी बात उन्होंने कर दी, बल्कि अटैक करने शुरू कर दी। ये पॉइंट था सिर्फ एक कि क्या ये तो किसी ने नहीं आपको कहा कि एहतसाब ना करें, एहतसाब जरूर करें, एहतसाब होना चाहिए, लेकिन तरीका एहतसाब जो हुआ है खास तौर पर इस कुर्सी के साथ, स्पीकर की कुर्सी के साथ, जिस पर पूरा एक सूबा सरापा एहतजाज है, तमाम मेंबरान सरापा एहतजाज है, सारी काबीना सरापा एहतजाज है, उस घर की चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया है। कमाल करते हैं आप वजीर साहब, आप ह्यूमन राइट्स की वजीर हैं, तो क्या किसी को यह इजाजत दी जा सकती है कि वो दरवाजे और चार दीवारी फलांग कर अंदर चले जाए बगैर इजाजत के, और वो भी एक स्पीकर के घर? आप इजाजत देगी? सुने मेरी बात, अगर आप ये एलिगेशन लगाते हैं किसी पर, सुने, आप जवाब जरूर दें, लेकिन बात तसल्ली से सुने। जी आप बात सुने। जी देख फिर बैठ जाओ बाबा, एक मिनट, एक तशरीफ रखें, आप बात सुने, उसके बाद जवाब दें जब आपके पास फ्लोर हो। तरीकाकार यही है। तो मेरे अर्ज करने का मकसद ये था, देखें एक अगर सवाल आता है भाई, देखें इस तरह अगर आप माहौल खराब कर देंगे तो फिर आप कैसे बात कर सकेंगे इस हाउस में? आप राजा साहब आप बात करें प्लीज। आप तो जनाब स्पीकर, मैं ये कह रहा था, नो कमेंट्स। वजीर साहब ने कहा है कि वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, ठीक है, इन्होंने कहा है कि उस पर इसका कोई कंट्रोल नहीं है, इनकी ये जिम्मेदारी नहीं है, इनका कसूर नहीं है, तो फिर क्यों चीखो पकार है? भाई हमने आपसे तो नहीं मुतालबा किया, हम तो स्पीकर साहब से ये बात कर रहे थे। नहीं, जब आपका कंट्रोल ही नहीं है, जब आपने ये काम किया ही नहीं है, इसका आपका कोई लेन देन नहीं उस इदारे के साथ, तो फिर आप क्यों सरापा एहतजाज होते और हमें बात नहीं करने देते? फिर आप हमें बात करने दें। जनाब स्पीकर, हमारी बात आपसे है। नहीं, या तो आप कहें कि नैब पर आपका कंट्रोल है, या आप कहें कि नहीं है। अगर आपका नहीं है तो फिर आपको क्या एतराज है? जी प्लीज प्लीज। नहीं, हमें कोई एतराज नहीं, आपने बात की है, नो क्रॉस टॉक। मैं उसका जवाब ये देना चाह रहा हूं। नो क्रॉस टॉक। देखिए जनाब स्पीकर, मैं तो हमेशा आपसे ही मुखातिब होता हूं, तो मेरी गुजारिश ये थी कि ये एक वाकया हुआ है जो बहुत काबिल अफसोस है, बड़ा काबिल एतराज है, जिससे सियासत की, जमहूरियत की, पार्लिमान की, असेंबली की तौकीर कम हुई है। यह सोचने की बात है। यह कोई हमारा और आपका मुकाबला नहीं है मेरे भाई। ना हम आप पर यह कोई अटैक करना चाहते हैं, ना हम आप से कुछ ये सुनना चाहते हैं कि आप डिफेंड में खड़े हो जाएं। जब आप खुद कहते हैं कि नैब पर आपका कोई कंट्रोल नहीं, तो ओके, हम इसको एक्सेप्ट करते हैं, आप सिर्फ हमारी बात सुन लें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि एहतसाब नहीं होना चाहिए,
ہم یہ کہتے ہیں کہ اسپیکر صاحب کو اگر آپ نے کہا ہے کہ لیونگ بیونڈ مینس، تو یہ ایک بہت عجیب و غریب ٹرم ہے دنیا میں، اس کی زد سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں بچ سکتا ہوں تو ہاتھ کھڑا کرے، تو میں تفتیش کرتا ہوں، میں دیکھتا ہوں کیسے۔ جناب چھوڑ دے، خان صاحب ٹھہر جائیں، خان صاحب ایسا نہ کرے۔ آپ کوئی بندہ اگر آپ کہنا کہ یہ کوٹ کہاں سے خریدا ہے تو اس کی رسید لاؤ، جو 10 سال پہلے خریدا، کس نے رسید رکھی ہوگی؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ کچھ لوگ میں اگر میرے ان دوستوں کو برا نہ لگے جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں تو میں ایک آپ کو واقعہ سناؤں۔ جی جی جناب اسپیکر، معذرت کے ساتھ اپنے پی ایم ایل این کے دوستوں کے ساتھ، اور میں سرور خان صاحب کی بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں، پچھلی اسمبلی میں جب کھڑے ہوتے تھے ہمارے یہ دوستوں، ٹھیک کھڑے ہوتے تھے، صحیح کہتے ہوں گے، یہ ایک ہی بات کرتے تھے کہ الحمدللہ ہمارے خلاف کوئی سکینڈل نہیں آیا۔ آج 5 سال گزر گئے، جب سکینڈل آئے تو کتنے آئے، جب لائے گئے تو کتنے لے آئے گئے؟ اسی لیے آپ بھی یہ بات نہ کریں، میں آپ کو بالکل بڑے ادب کے ساتھ کہتا ہوں یہ بات نہ کریں۔ یہ باتیں ہوتی ہیں جب ہم ادھر بیٹھتے ہیں، تو یہ کل کی بات ہے، ہم ادھر بیٹھے تھے، لیکن یہ جو مسئلہ ہے یہ ہماری روزمرہ کی سیاست سے بالا تر ہے۔ یہ مسئلہ وہ نہیں ہے کہ ہم نے آپس میں پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ کیا اگر ان کے خلاف سنیں جناب اسپیکر، اگر سندھ اسمبلی کے سندھ اسمبلی کے چونکہ ہمارے کچھ گیسٹ آئے ہیں کوئٹہ سے، فارن سے ہمارے کوئی ڈیلیگیشن آیا، میں اس کو ویلکم کرتا ہوں۔ جی جی میں وائنڈ اپ کر دوں۔ میرا کہنا صرف یہ ہے جناب اسپیکر کہ اگر کوئی شکایت تھی، کوئی انویسٹیگیشن تھی اسپیکر صاحب کے خلاف، تو کیا اس کا طریقہ جو اپنایا گیا وہ یہی تھا کہ ان کو یہاں کیپٹل سے گرفتار کیا جائے، ان کو یہاں سے گرفتار کر کے لے جایا جائے، اور اس کے علاوہ ان کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر کے ان کے گھر والوں کو 12 گھنٹے 10 گھنٹے جو ہے وہ محبوس رکھا جائے؟ کیا یہ ایک طریقہ ہے جس کو ہم میں سے یہاں بیٹھا ہوا کوئی شخص، خواہ وہ ادھر ہے یا ادھر ہے، کیا اس کی اجازت دے گا؟ اگر نہیں دے گا تو مجھے یہ بتایا جائے گا کہ کون کون سا ادارہ ہے، آج یہاں لکھیں جناب اسپیکر، جو اس پارلیمان سے بالا تر ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کون کون سا ادارہ جو ہے وہ پارلیمان سے زیادہ تقدس ہے، اس کا زیادہ معتبر ہے، یا یہ کہیں کہ ہماری پارلیمان جو ہے وہ سوورن نہیں ہے۔ یہ فیصلہ آج آپ کو اس ایوان میں کرنا ہو۔ جناب اسپیکر، یہ کیا مذاق کہ اسمبلی کے ممبران کو بھیڑ بکری کی طرح وہ ٹریٹ کریں اور اس کے بعد اسپیکر کو بھی وہ کریں؟ یہ وزرائے اعظم اور صدور کی بات تو چھوڑ دیں، ان کو تو کہتے ہیں آپ سیاست میں ہیں، ان کو تو کہتے ہیں کہ جو جس کے اوپر الزام آئے وہ ثابت کرے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن طریقہ کار تو دیکھو۔ کیا کسی ملک کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اور میرے بھائی بیٹھ جاؤ یار، پلیز آپ تشریف رکھیں۔ کیا کسی ملک کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ پلیز کیا کسی ملک میں آج تک ایسے ہوا ہے کہ اسپیکر کی بے حرمتی کی جائے، اسپیکر کو بے توقیر کیا جائے؟ مجھے صرف یہ بتایا جائے۔ اور اگر یہاں یہ کہہ دیا جائے کہ انڈیپینڈنٹ ہے، انڈیپینڈنٹ کا کیا مطلب ہے؟ مادر پدر آزاد، ان کے نزدیک کوئی کسی کی عزت نہیں ہے، کسی کی توقیر نہیں ہے، تو یہ کیا طریقہ کار ہے؟ مجھے سمجھائیں۔ جناب اسپیکر، میں خورشید شاہ صاحب سے اتفاق کرتا ہوں، کل خدا نہ خواستہ یہی بات، آپ پر کوئی کیس نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن میں نے بتایا نا کہ یہاں دن نہیں لگتے، گھنٹے نہیں لگتے، یہاں چند منٹ لگتے ہیں کیس بنانے میں۔ تو اگر ایسا بات ہو تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ آج رولنگ دے دیں، کیا ہمیں ڈھول اور تماشے بنانے چاہیے؟ کیا ہمیں ایک دوسرے سے دستوں کے بان ہونا چاہیے؟ یا ادھر والے جو ہیں ان کے حق میں نعرے لگائیں محکمے کے، اور ادھر والے جو ہیں وہ شور و غوغا کریں؟ کیا یہ طریقہ ہوگا؟ کیا پارلیمنٹ کا اس طرح نظام چلے گا؟ کیا ہم یہ چاہیں گے کہ اس طرح ہو؟ کل کتنا عام موقع تھا جناب اسپیکر، یہ تو سوچیں،
कल हमने हिंदुस्तान को पैगाम देना था इज़हार यकजहती का, कल हमने देना था, एंड उस वक्त ये वाकया हुआ। उसके बावजूद हमने दिल पे पत्थर रखे, क्योंकि ये हमारा कौमी फरीजा था। हम पाकिस्तानी हैं, हम मुहिब्बे वतन है, किसी से कम नहीं है। हमने कहा कि ठीक है, उस दिन हमने आपकी बात मानी और आपसे ये हमने गुजारिश की कि आप खुद जो है ये रेजोल्यूशन जो है वो हाउस में पुट करें और रीड भी करें उसको। तो ये तो अपोजिशन का किरदार है। दूसरी तरफ से मेरे भाइयों को भी समझाएं कि हर बात को ना करना और ये समझना कि जो मसला भी अपोजिशन की तरफ से आएगा उसको रद्द करना है, उसकी नफी करनी है, ये ठीक बात नहीं होगी। ये पाकिस्तान की पार्लियामान और सियासत और जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। जनाब स्पीकर, आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी पाकिस्तान में सियासत पर एक बहुत बड़ा धब्बा है। सिंध के लोगों के जज्बात मजरूह है। हमें यहां से एक अच्छा पैगाम देना है सिंध के लोगों को, वहां सिंध के अवाम को एक पैगाम देना है कि जो कुछ आपके साथ हुआ हम उसको अच्छा नहीं समझते, ये पैगाम देना है हमने। या हम ये कहें कि नहीं यहां पर सुबाइयत लेकर आए, सुबाइयत की बात नहीं है। हमने यहां से पंजाब से, यहां दारुल हुकूमत से ये पैगाम जाना चाहिए, सारे सूबों से जाना चाहिए कि जो कुछ आगा सिराज दुरानी से हुआ है वो गलत हुआ है, वो बड़ा शर्मनाक अमल था और ऐसा नहीं होना चाहिए।